बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर लिंक प्रोग्राम से मैं सैयद अरशद कैलगरी कनाडा से अपने तमाम दोस्तों, मेहमानों, नाजरीन और सामीन को सलाम पेश करता हूँ। कश्मीर लिंक के आज के इस प्रोग्राम में मेरे साथ नासिर अब्बास, कनेक्ट पाकिस्तान न्यूज़पेपर है इस्लामाबाद से ये शाया करते हैं, उसके चीफ एडिटर हैं, वो है मेरे साथ मेहमान। थैंक यू नासिर बहुत साहब। शुक्रिया और सर, थैंक यू। आसफ साहब हैं कैलगरी कनाडा से, सोशल एक्टिविस्ट हैं, पॉलिटिकल वर्कर हैं, वो हैं मेरे साथ मेहमान। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले हस्बे साबक मेरी दुनिया जहां में रहने वाले तमाम कश्मीरियों से ये एक दफ़ा फिर गुजारिश है, और कश्मीर में होने वाले जुल्म के साथ हमदर्दी रखने वाले पाकिस्तानी, दुनिया जहां के जो भी कम्युनिटीज़ के लोग हैं जो देख रहे हैं इस वक्त कि हमारा इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर लिटरली अंडर सीज, अंडर कर्फ्यू है ऑलमोस्ट 1.5 साल से, उसके ऊपर आवाज़ उठाएं रिगार्डलेस ऑफ इस बात के कि आपका किस सियासी जमात, इलाके या मजहब से ताल्लुक है। और इस प्लेटफार्म से बुनियादी तौर पर ये प्लेटफार्म मैंने जब क्रिएट किया था तो इसका मेन फोकस और मकसद यही है कि हमारे इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में जो होने वाला जुल्म सितम है उसके खिलाफ आवाज़ उठाई जाए। हमारे बहुत सारे सुनने वाले, देखने वाले इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर से भी हमारे साथ ज्वाइन करते हैं। उनके लिए हमारा ये पैगाम है कि हम दुनिया के जिस कोने में भी, जिस जगह पे भी बैठे होंगे, हम आपके लिए आवाज़ उठाएंगे। हम ऑलवेज अपने मादरे वतन को, अपने लोगों को याद रखेंगे। जी वेलकम बैक। थैंक यू नासिर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। आसिफ साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। आज का हमारा जो प्रोग्राम का मेन फोकस है वो कश्मीर के हवाले से, और बड़ा इंटरेस्टिंग इनिशिएटिव है नासिर साहब का कनेक्ट पाकिस्तान के नाम से। तो हम इनसे जानने चाहेंगे कि उनका क्या विजन या क्या मकसद है इस पीछे, इस चीज़ के जो उन्होंने कनेक्ट पाकिस्तान के नाम से न्यूज़पेपर या दूसरी वो एक्टिविटी कर रहे हैं। तो नासिर साहब क्या तारुफ कराएंगे आप हमारे नाजरीन और सामीन को? जी शाह साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने एक इतनी नोबल काज को आगे लेके चल रहे हैं, और मैं समझता हूँ कि आपका ये प्रोग्राम एक बहुत बड़ी कश्मीर के लिए आवाज़ है। ठीक है। और बाकी आपने ये बात की कि कनेक्ट पाकिस्तान, चूंकि नाम ही कनेक्ट पाकिस्तान से मतलब ये कि हर बंदा कनेक्ट करे पाकिस्तान के साथ। एक्चुअली ये एक लंबी स्टोरी है, लेकिन मैं फिर भी मुख्तसर सा थोड़ा सा तारुफ कराऊंगा कि एक तो मेरे ज़हन में था टूरिज्म के हवाले से कि यार पूरी दुनिया में टूरिज्म के हवाले से बाज़ कंट्रीज ऐसे हैं जिनका टोटल जो एक्सपेंस है वो 70-90% जो है वो टूरिज्म के ऊपर चल रहा है। और अल्लाह ताला ने हमें कुदरत ने हमें एक ऐसा मकाम दिया है जहाँ पे आप ये कह लें 65% तक हमारा टूरिज्म का स्पेस मौजूद है। खासतौर पे कश्मीर हो गया, नॉर्दर्न एरिया हो गया, पाकिस्तान में जहां पे भी चले जाएं वो टूरिज्म की एक्टिविटीज हैं। कश्मीर में भी ऐसे ही है।
دوسرا میرا پراسپیکٹ یہ ہے کہ میں جو لے کے چلنا چاہ رہا ہوں وہ نیشنل ویژن ہے کہ بنیادی طور پہ ہم کیا کر رہے ہیں، اور نیشنل قومی لحاظ پہ ہماری سوچ جو ہے وہ ایک جیسی ہونی چاہیے، خاص طور پہ جیسے آج کل کشمیر کا ایشو آپ نے دیکھا پورے پاکستان میں اجاگر کیا گیا ہے، یہ ایک نوبل کاز بھی ہے اور ایک ہمارا نیشنل ایشو بھی ہے۔ دوسری جو ہے وہ میڈ ان پاکستان ہے، پوری دنیا میں لوگ پاکستانی پروڈکٹ کو سراہتے ہیں، لیکن ہم واحد ایسے پاکستانی لوگ ہیں جو کہ ہم کہتے ہیں نہیں یار یہ پاکستانی چیزیں ذرا ہلکی ہیں۔ آپ خود اوورسیز پاکستانی، آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی جو مصنوعات ہیں جن کو اجاگر کیا جائے تو بہت سی چیزیں سامنے آ سکتی ہیں۔ چوتھا ہمارا جو پراسپیکٹس ہے وہ ہے نیشنل ہیروز۔ اب بہت سے ہمارے ایسے ہیروز ہیں جن کو ہم بول چکے ہیں یا وہ گوشہ تنہائی میں اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، جنہوں نے قومی لحاظ سے قومی طور پہ بہت سے کام کیے ہیں، ٹھیک ہے، ہم ان چیزوں کو اجاگر کرنا چاہتے ہیں۔ یہ میرے اخبار کا ایک تعارف ہے، اور میں آپ کے پروگرام کے اس توسط سے سب کو ویلکم کہوں گا کہ وہ میری اس نوبل کاز میں آئیں، مجھے جوائن کریں۔ ہم انشاءاللہ کینیڈا، جرمنی، سعودی عرب اور مختلف کنٹریز میں ہماری بہت اچھی بات چل رہی ہے، ہم انشاءاللہ ان کنٹریز میں بھی یہ پیپر نکالنے کے خواہاں ہیں، اور انشاءاللہ بہت جلدی آپ کو خوشخبری بھی ملے گی۔ تھینک یو، چلے ڈاؤن دا روڈ ہم آپ سے مزید اس کے بارے میں جانیں گے۔ آصف صاحب جی بہت شکریہ آپ کا، آپ ایک سوشل ورکر بھی رہے ہیں، ایکٹیوسٹ بھی ہیں، پروفیشنلی انجینئر ہیں آصف صاحب۔ کشمیر کے حوالے سے اس وقت میرا خیال ہے کہ بینگ کشمیری اس وقت ہم تاریخ کے مشکل ترین دور سے گزر رہے ہیں۔ جو سچویشن انڈین آکوپائڈ کشمیر میں چل رہی ہے یا جو آزاد کشمیر میں پولیٹیکل منافرت پھیلا دی گئی ہوئی ہے، کیا کہیں گے آپ اس کے اوپر؟ سب سے پہلے تو شاہ صاحب میں آپ کا انتہائی شکریہ اور انتہائی مشکور و ممنون ہوں ذاتی طور پر بطور کشمیری کہ آپ کی جو ایفرٹس ہیں والنٹیئرلی، اینڈ آئی ووڈ ریئلی لائک ٹو ایکنالج، اپریشیٹ اینڈ ریکگنائز یور ایفرٹس۔ اور میں جو ہے نا یہ مطلب جو میرے جو بھی سننے والے ہیں دیکھنے والے ہیں، میں ان سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ پلیز یہ آپ یہ کوئی شاہ صاحب کا پرسنل کوئی ایجنڈا نہیں ہے، تو یہ اس اگر فورم سے کشمیر لنک کے فورم سے پوری دنیا میں اپنا ایک کلیکٹیو میسج ڈلیور کر رہے ہیں، تو اٹ از our effort also, it's our collective effort, it should be a collective and national effort that we should appreciate and we should share, always share their programs, because he has conducted a number of programs based upon a very key stakeholders like Dr. Ghulam Nabi Fai, ڈاکٹر سید گیلانی صاحب اینڈ اس طرح کے سردار عتیق صاحب ہیں، اور مطلب اچھے جو ویل ناؤن پیپل ہیں، اینڈ دس از سرٹنلی لائک it's our duty also that anywhere we are, whether we are sitting in Dubai, whether we are sitting in Saudi Arabia, whether we are in UK or England or UK or in United States, so this is he is working for a Kashmir cause, or this is not working for his personal agenda. So it is our responsibility that, for example, we have to make effort, and we have to be we have to join our hands together to make a difference for their cause. So کشمیر کے حوالے سے شاہ صاحب جو مین چیز ہے، وہ سب سے بڑی بات جو آپ نے جو ڈسکس کیا کہ جو کشمیر ایشو ہے وہ بیسیکلی ریلائی کرتا ہے رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن، وہ سب سے کی پوائنٹ ہے ہمارا اور کی ایجنڈا ہے جس پہ ہمارا فوکس ہے کہ رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن جو ہے وہ اس پہ ہمارا جو ہے نا کشمیریوں کو فیصلہ کرنے کا حق دیا جائے۔ اور دوسری بات، میں پیچھے آپ کا وہ پروگرام بھی دیکھ رہا تھا، تو ان پروگرامز میں بھی یہ کافی ڈسکشن ہوئی ہے، لاٹ آف انفارمیشن شیئر ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن کے بیس پہ سردار عتیق صاحب کا ایک آپ نے پوائنٹ اٹھایا تھا وہاں پہ کہ آپ جو یہ نیشنل لیول پہ لوگ ہیں جو انڈیپینڈنس کی جو ہے نا، کیونکہ جب رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن بیس کرتا ہے تین چیزوں پہ،
کہ آپ لوگوں کو یہ رائٹ دیں کہ وہ ادھر کسی بھی فریق کے ساتھ یعنی انڈیا کے ساتھ اگر جوائن کرنا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں یا وہ انڈیپینڈنس کی طرف جانا چاہتے ہیں. سو لائک ان کو رائٹ ہے کہ وہ ان میں سے کسی بھی بیس پہ کسی کو جوائن کر لیں. لیکن وہ ایک بات انہوں نے کی کہ اس وقت قانون سازی ہوئی ہے اور اس قانون سازی کے اندر انڈیپینڈنٹ لوگ موجود نہیں تھے. اگر حق خود ارادی کے جو قوانین ہیں یا یونائٹڈ نیشن ریزولوشنز ہیں ان میں ان کا نام موجود ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ وہ کشمیری تو ہے نا. وہ شاید کسی عسکری تنظیم سے آئے تھے لیکن مطلب ابھی جو ہے اگر انہوں نے وہ ایسے اس کے علاوہ ایسی اور تنظیمیں بھی موجود ہیں جن کی ٹوٹلی جو جدوجہد ہے وہ سیاسی اور اپنے ایک نظریاتی بیس پہ ہے. وہ تحریک آزادی کشمیر کے لیے. تو قانون سازی تو آپ آزاد کشمیر کی اسمبلیوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ لیڈرز ہیں, رائٹ. سو یو آر ناٹ سلیکٹڈ فار جسٹ ٹو کم اوور دیئر اینڈ give a road a tender to someone. That is your responsibility, that you should make a difference and make efforts for those people. And ان کے لیے آپ جدوجہد کریں اور یہ مطلب ان لوگوں کو رائٹ دیں کہ آپ ایون اگر علاقے پاکستان کے حق میں جو لوگ ہیں وہ اگر الیکشن لڑ سکتے ہیں تو مطلب ان لوگوں کو بھی تو رائٹ ہونا چاہیے, کشمیری تو ہیں وہ. تو مطلب آپ قانون سازی کریں نا. اس کے لیے آپ اس کے یہ تو نہیں ہے کہ ایک اگر 30 سال پہلے ایک بات ہو گئی تھی تو آپ اسی کو لے کے بیٹھے رہیں کہ اس وقت یہ بن گیا تھی اس کے بعد انہوں نے کوئی چینج نہیں کی, اس کے اندر ترمیم نہیں کی. تو آپ کا بیسک کام ہی یہی ہونا چاہیے. اس کے لیے آپ کو انیشیٹو لینا چاہیے. ہاؤ یو کین میک دیٹ از یور ریسپانسبلٹی دیٹ یو کین موو اہیڈ. یہ جو آج تک ہوتا آ رہا ہے یا چلتا آ رہا ہے اس کی تو ضرورت ہی نہیں. مطلب ہے یہ تو بہت لوور لیول کے کام ہم کر رہے ہیں. تو مطلب لیڈرز کا کام ہے کہ نیشن کو ساتھ لے کے چلنا, ٹھیک ہے. اور وی الیکٹ پیپل ٹو میک اے ڈفرنس ان دا پبلک لائف, ناٹ جسٹ. ٹھیک. ناصر صاحب, آپ چونکہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں, پاکستان کی جو اس وقت سیاسی حالات اور واقعات ہیں اس کی روشنی میں آپ کشمیر کے ایشو کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ چونکہ آپ ایک پیشنیٹ بندے ہیں, آپ نے مجھے بتایا کہ آپ کشمیر ہمارے آزاد کشمیر کے مختلف ایریاز میں بھی گئے ہیں, آپ نے وہاں دیکھا ہے کہ کیا ریسورسز ہیں, کیا اپرچونیٹیز ہیں. کیا پاکستان میں جو ریاست تو ہے ٹھیک ہے, لیکن جو سیاسی لوگ ہیں, جو لیڈ کرنے والے ہیں, ان کو بھی یہ ریئلائز ہے کہ ہم ان ریسورسز سے کس طرح استفادہ کر سکتے ہیں. اور کشمیر کا جو ایشو ہے, سب سے پہلے جو ایک ہمارا سب سے امپارٹنٹ جو برننگ اس وقت چیز ہے وہ یہ ہے کہ کشمیر کا ایشو, وہاں پہ جو ظلم و ستم ہے, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو سیاسی لیڈرز ہیں, سیاسی جماعتیں ہیں, ان کی کیا ویژن ہے اس بارے میں؟ جی بہت شکریہ ارشد صاحب, آپ نے مجھے اب میرے موقف کا اظہار کا موقع دیا. آصف صاحب کی جو بات ہے بالکل ٹھیک انہوں نے کہا, کرنٹ سچویشن کو انہوں نے زیادہ ڈسکس کیا جو کہ اچھی بات ہے. لیکن میں اپنی بات شروع کرنے سے پہلے پس پردہ کچھ عوامل کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں اپنے ویورز کو. کہ پہلی بات یہ ہے کہ ابھی ہم یہ ڈیسائیڈ نہیں کرتے کہ کشمیریوں نے پاکستان کے ساتھ جانا ہے, آزاد رہنا ہے, انڈیا کے ساتھ جانا ہے, یا جو بھی وٹس ایور. ہم بات کرتے ہیں سر 1947 سے پہلے کی, جو کشمیر, بنگال, ڈھاکہ, جن شہروں سے ایک تحریک اٹھی تھی اور وہ مسلمانوں کی تھی. قائد اعظم نے کہا تھا کہ ہندو اور مسلمان دو پٹریوں کی مانند ہیں, جو جاتی تو ہزاروں کلومیٹر دور ہیں لیکن وہ کبھی مل نہیں سکتی. ہم نے ایک ملک حاصل کرنا تھا جہاں پہ ہم اپنی اسلامی اقدار کے مطابق زندگی گزار سکیں. لاسٹ ٹائم بھی میری آپ سے کشمیر کے اوپر بات ہوئی تھی, اور آپ مورخین سے رابطہ کریں اور تاریخ کو جو ہے ٹٹولیں تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ جو اپنا ہری سنگھ صاحب تھے وہ پاکستان کے ساتھ قائد اعظم کے ساتھ معاہدہ کر چکے تھے کہ وہ پاکستان کے ساتھ احلاق چاہتے ہیں. وہ ڈاکومنٹ کدھر گیا؟ وہ ڈاکومنٹ ابھی تک ہمارے پاس نہیں ہے. یہ بات کی چیزیں ہیں کہ اب کشمیر نے آزاد ہونا ہے, اگر ہونا ہوتا تو کب کا ہو جانا تھا. لیکن پہلے ہمیں ایک اس کی روٹ کاز کو ڈسکس کرنا چاہیے.
میں اس چیز کو سمجھتا ہوں. باقی الیبوریٹ کرنا بالکل ہر فورم پہ ہمیں چاہیے کہ کشمیر کو آزاد ہونا چاہیے. اب آپ دیکھیں کتنا عرصہ ہو چکا ہے, کشمیری ابھی بھی اپنے گھروں میں بند ہیں, اور میں داد دیتا ہوں ان کے صبر کی, ان کی استقامت کی, کہ وہ پھر بھی اپنی برداشت کیے ہوئے ہیں اور ایک دن انتظار کر رہے ہیں. آپ نے جب ابھی یہ پرومو پلے کیا ہے کہ میرے وطن تیری جنت میں آئیں گے, میرے فادر 2004 میں فوت ہوئے ہیں, اور وہ آخری دم تک یہی کہتے ہیں یار وہ دن کب آئے گا کہ جب میں کشمیر کو آزاد ہوتا دیکھوں گا. اس طرح ہم بڑے سے لوگ ہمارے دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, لیکن ابھی ہمیں ایک سٹرونگ سٹینڈ لینا پڑے گا. وہ سٹینڈ ایسا ہوگا جس میں نہ آزاد کشمیر نہ پاکستان, وہ صرف کشمیر کی آزادی کے اوپر بات کریں گے, ایفرٹس کریں گے اور اس کو الیبوریٹ کریں گے. میں تو اس چیز کو سمجھتا ہوں, شاید آپ میرے ساتھ اس بات پہ اتفاق کرتے ہیں, نہیں کرتے. باقی رہی آپ نے دوسری بات کی ہے کہ کشمیر کے اندر پالیٹکس کے حوالے سے بالکل پالیٹیشنز کو چاہیے کہ وہ ایسی مستند قسم کی قانون سازی کریں کہ جس میں آنے والے وقت میں کشمیر کی جو کاز ہے وہ مضبوط سے مضبوط تر ہو, نہ کہ وہ ویک ہو. قانون سازی ایسی ہونی چاہیے. باقی صحیح. میں کشمیر نے کے اصل اندر میں جی میں نے اس کنٹیکسٹ میں یہ سوال کیا تھا کہ ہم یہ سنتے آ رہے ہیں 1947 سے, اور ہمارے آزاد کشمیر میں بھی بہت ساری سیاسی جماعتوں کے قائدین, جن میں سردار ابراہیم خان ہیں, سردار عبدالقیوم جی خان ہیں, ابھی جو بہت سارے موجود ہیں, وہ بھی ہر وقت یہ نعرہ لگاتے رہے ہیں کہ کشمیر بنے گا پاکستان. اس کے اوپر جو ہے نا ایمان کی حد تک ان کا یقین رہا ہے, اور ڈفرینس آف اوپینین ہے, جو کہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کی جو ریزولوشنز ہیں وہ یہ رائٹ دیتی ہیں کہ آپ پاکستان کے ساتھ بھی جا سکتے ہیں, آپ انڈیا کے ساتھ بھی جا سکتے ہیں, یا آپ انڈیپینڈنٹ ملک بھی بنا سکتے ہیں. اس وقت جو میرا کوشچن تھا وہ یہ کہ جب آپ ایک خطے کو اپنا کہتے ہیں کہ جی یہ ہماری شہر ہے گئے, سیاسی پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے حوالے سے میں یہ بات کر رہا ہوں, اور مجھے یہ ایک کشمیری ہونے کے ناطے سے ایک شکوہ ہے کہ اس کشمیر میں 1.5 سال سے ایک طرح کی آگ لگی ہوئی ہے. ڈیلی بیسس پہ لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے وہاں پہ, مطلب یو نیم اینی کرائم وہ کمٹ ہو رہا ہے ہمارے انڈین آکوپائڈ کشمیر میں. لیکن پاکستان کی سیاسی جماعتیں اس کے اوپر تو اکٹھی نہیں ہو سکی, لیکن ابھی جو پلیٹ فارم انہوں نے بنایا پی ڈی ایم کے نام پہ, اس کے اوپر سارے اکٹھے ہو گئے, اور سارے نے جو ہے نا, اور اسی طرح یہی بات حکومت کی بھی ہے کہ حکومت کا بھی جو ہے نا وہ صرف زبانی جمع خرچ ہے. لیکن آپ ہمارے دیکھیں کہ پڑوسی جو ملک جن کے ساتھ ہماری روایتی دوستی اور اتنے اچھے اسٹرانگ تعلقات تھے, وہ بھی جو ہے نا وہ مودی کو جا کے میڈل بھی دے رہے ہیں اور تمغے بھی دے رہے ہیں. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے سول سرچنگ کی ضرورت ہے کہ کیا ہم بینگ اے پاکستانی کشمیر کاز کے لیے ہم رائٹ ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, یا ہم جو ہے نا صرف یہ اپنے ذاتی اور وقتی فائدے کے لیے, خواہ وہ اے سیاسی پارٹی ہے یا بی سیاسی پارٹی ہے یا حکومت ہے, وہ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ لگ پولنگ ایک دوسرے کی کر رہے ہیں, لیکن جس کو وہ اپنا شہر قرار دے رہے ہیں وہ کوئی پرائیورٹی نہیں ہے. جی سر, جی میں سر, بالکل میں آپ سے بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ایکچولی آپ میری تھوڑی سی بات کو کائنڈلی فالو کریں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ چاہے وہ پاکستانی چاہے وہ کشمیری ہے, وہ صرف اویئرنیس تک محدود رہ چکے ہیں. ٹھیک ہے جی, کشمیر بنے گا پاکستان, کشمیر بنے گا پاکستان. میں آپ سے اب میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ آپ کسی بھی پاکستانی یا کشمیری کا سے ڈسکس کر لیں کشمیر ایشو ہے کیا, ٹھیک ہے, کوئی بھی اچھے طریقے سے اس کو الیبوریٹ نہیں کر سکتا, کیونکہ ان کے پاس وہ نالج آیا ہی نہیں ہے کہ وہ کس موضوع کے اوپر بات کریں. وہ بس یہی کہتے ہیں آپ کی والی بات ٹھیک ہے, کشمیر پاکستان کی شاہ رہ گیا, قائد اعظم نے کہا تھا, اور بس دیٹس اٹ, ہم نے کشمیر واپس لینا. کیوں لینا ہے, کب لینا ہے, کیسے لینا ہے, یہ ایک نیشنل ویژن کا حصہ ہے, اور وہ ہر پاکستانی ہر کشمیری کو چاہیے کہ وہ ایک سوچ پہ آ جائیں کہ ہم نے کشمیر کو آزاد کروانا ہے. اس کے بعد پھر ہم اس کی لیجسلیشن کریں گے کہ آیا کشمیر نے پاکستان کے ساتھ جانا ہے, آزاد رہنا, یہ ایک اگلا سٹیپ ہے سر. بس ہم اس سٹیپ کو جب ڈسکس کرتے ہیں تو ہماری کاز کمزور ہو جاتی ہے. صحیح. جی آصف صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ یہ
शाह साहब पार्टिकुलरली जो क्वेश्चन है आज़ाद कश्मीर की सतह पे जो तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए जो स्ट्रगल है, आपने जो क्वेश्चन किया रिलेटेड टू ये कि मतलब जो एफर्ट्स हैं इंडिविजुअली, मुझे तो जो करंटली जो सिचुएशन नज़र आ रही है, जो हम पीछे ये सारा एनालाइज कर रहे हैं, जो आंखों से देख रहे हैं सारा कुछ, हमें तो यही फील हो रहा है कि शायद हम उस तरह वो जो है ना जो एफर्ट्स हमें करनी चाहिए थी तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए, हम प्रैक्टिकली उसमें इन्वॉल्व नहीं है, ना उसके लिए उसने जो एफर्ट्स रिक्वायर्ड थी वो हम कर रहे हैं। और अगर आप इसका एनालिसिस करें तो आपको ये मत देखेंगे कि इवन पब्लिक डेवलपमेंट जो है आज़ाद जो खिता थोड़ा सा हम कहते हैं आज़ाद है, आज़ाद कश्मीर है, इसकी अगर आप एनालिसिस करें तो आप देखेंगे कि इफ यू कैन कंपेयर द सोशियो इकोनॉमिक लेवल ऑफ अ पब्लिक एंड द लीडर्स तो कहना थोड़ा सा मतलब मुश्किल होगा, इसलिए कि लीडर्स always make a difference to the public, but I can say the politicians. ये जो जितने पॉलिटिशियंस हैं, आप अगर देखें कि जो कामयाब सतह पे हुकूमतें करते रहे हैं या चलते रहे हैं, जो भी मतलब आए हैं इस वक्त तक, आप इनकी लिविंग स्टैंडर्ड देखें और फिर पब्लिक का लिविंग स्टैंडर्ड देखें। आप देखें कि वही जो लोग हुकूमतों में आए हैं, उनका 10 साल पहले, 15 साल पहले, 5 साल पहले लिविंग स्टैंडर्ड क्या था और पब्लिक का मयार कितना ऊपर चढ़ा है या गिरा है, और उनका आप वहां से खुद आप अंदाजा कर सकते हैं कि फॉर एग्जांपल हाउ मच एफर्ट दे आर मेकिंग फॉर द पब्लिक। और तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए जो है ये पाकिस्तान जो है, हम पाकिस्तानी हैं क्योंकि हम पाकिस्तानी शहरी उस लिहाज से जिस सिचुएशन ऐसी चल रही है कि इस वक्त आज़ाद जो कश्मीर है या कश्मीर की तहरीक आज़ादी का प्रोसेस है, तो इसका भी कोई डिसीजन नहीं हुआ है। तो ऐसी सूरत हाल में हम यही कह सकते हैं कि जो मतलब पाकिस्तान जो सिचुएशन मजबूत पाकिस्तान की होनी चाहिए थी वो नहीं है। अनफॉर्चुनेटली डेमोक्रेटिक जो प्रोसेसेस थे उनको सबूताज किया जाता रहा है। वो अगर डेमोक्रेटिक जो लीडर्स हैं जो जिस तरह से उनका जुडिशियल मर्डर्स होते रहे हैं, आपके जुल्फ़िकार अली भुट्टो कायदे आज़म के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक अच्छे मेरा पेपर पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं, एक अच्छे लीडर थे, उन्होंने अपने मुल्क के लिए बेहतर इक़दामात किए। उन्होंने आई वाज थिंकिंग आई एम श्योर दैट फॉर एग्जांपल इफ ही वुड हैव बीन in the government for a long time, certainly he would be able to make a big difference. But ये हुआ कि बस उनको एक वक्त से पहले इस दुनिया से जाना पड़ा। वो कैसे हुआ, उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो का क्या हुआ। तो अगर ये अभी इसी तरह नवाज शरीफ साहब के साथ कैसे हुआ, जो भी हुआ, ये प्रोसेस जो थे अगर डेमोक्रेटिक प्रोसेस रियल में हों, आज क्या वजह है कि रियल में हूं, तो आप देखें कि सर्टनली अगर वो चेंजेस मुल्क के अंदर आती है, मुल्क बेहतरी की तरफ जाता है। अगर इकोनॉमिक तौर पर इंडिया में मुझे याद है कि इंडिया की जो मईशत है वो हमसे मजबूत नहीं थी, तो आज वो बेहतर है। तो इसका मतलब है उन्होंने बेहतर प्लानिंग की है, उनका डेमोक्रेटिक प्रोसेस चलता रहा है। नवाज शरीफ जो इस सिचुएशन में 2 दफा के वजीर आजम बने या 3 दफा के बने, मतलब उनकी जो सिचुएशन है वो कैसे आए, क्या आए, ठीक है, उस वक्त किस तरह उन्होंने प्ले किया। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जमहूरियत जो है वो अगर एक कंटिन्यू प्रोसेस के तौर पर चलती रहे तो उससे सर्टनली जो है ना मुल्कों के अंदर चेंज आती है। और अदारे जो है ना इस वक्त देखें तबाह हो गए। अगर अदारे फंक्शनल हों और अदारों के अंदर जो भी आप अदारे बिल्ड करते हैं जिस फंक्शन के लिए करते हैं, एंड दे आर कंटिन्यूसली इम्प्रूविंग, एंड व्हाट विल हैपन विद द पैसेज ऑफ टाइम, जो भी उनकी जो जिम्मेदारी होती है वो सारे सिस्टम जो है ग्रो करता है। अदारों के अंदर देखें ऐसे लोग लगा दिए जाते हैं कि जो
पैसा उठाते हैं सारा और गायब कर देते हैं, बैरून मुल्क चले जाते हैं, किसी का स्विट्जरलैंड में पैसे पड़े हुए हैं, कोई मतलब ऐसी सूरत हाल में जहां पे आपके अदारों के अंदर अकाउंटेबिलिटी मॉडल नहीं है। कोई बंदा मतलब आज तक आप असेंबलियों के अंदर देखें, ये असेंबलियां कितने अरसे से चल रही, पाकिस्तान की असेंबलियां कितने अरसे से चल रही। आज हम मुर्दे इल्जाम ठहराते हैं कि पाकिस्तान कमजोर है, लेकिन इसके पीछे कौन सी कुव्वतें हैं जिन्होंने एक तो डेमोक्रेटिक प्रोसेस को प्रॉपर तरीके से चला दिया, फिर ऐसे लोग लाते जा रहे। क्या वजह है कि आज नवाबजादा नसरुल्लाह खान जैसे लीडर्स पैदा नहीं होते? अब ऐसे लीडरों को, ऐसे लोगों को आप आगे लाएंगे तो इफ यू आर थिंकिंग दैट दे गोना मेक अ डिफरेंस इन योर लाइफ, इट्स नॉट पॉसिबल। सही कह रहे हैं जी, बिल्कुल। नासिर साहब, ये जो तरक्की के हवाले से आसिफ साहब ने कहा, और इसका कनेक्शन आपके साथ इसलिए बनता है कि जिस तरह आपने कहा कि आप आज़ाद कश्मीर भी गए हैं, आपने एक्सप्लोर किया है कि वहाँ कितनी अपॉर्चुनिटीज हैं। और मैं यहाँ जिस शहर में बैठा हुआ हूँ, मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ पीपल, आसिफ साहब को भी पता है, फ्रॉम चाइना टू जापान टू यूरोप, जो है ना, वो यहाँ विजिट के लिए आते हैं। और अगर हमारे आज़ाद कश्मीर के आप दो तीन स्पॉट अगर आप सिर्फ पिक कर लें, पीर चिनासी पिक कर लें आप, जो है ना, वो शेरूट आ रहा है, एक जगह वो है, उसको आप कंपेयर करें यहाँ के एक स्पॉट है कैलगरी से कोई तकरीबन 1.5 घंटा उन्होंने लगाया हुआ है। क्या उसी बिल्कुल पीर चिनासी की तरह, जो है ना, उन्होंने गंडोला जो वो लिफ्ट लेके जाती है, $65 पर हेड वो चार्ज करते हैं, $65, इमेजिन। तो हमारे वहाँ चप्पे चप्पे पे आज़ाद कश्मीर में इस तरह के स्पॉट हैं जहाँ को अगर डेवलप किया जाए तो आप, जो है ना, मिलियंस ऑफ डॉलर रेवेन्यू बना सकते हैं। लेकिन हमारा बदकिस्मती ये है कि हमारी लाइन ऑफ कंट्रोल पे जब ये शेलिंग होती है, ये होता है, तो लोगों के घर बार तबाह बर्बाद किए जाते हैं, माल मवेशी उन बेचारों के मारे जाते हैं, जो उनकी तमाम जो जमा पूंजी होती है वो तबाह हो जाती है। लेकिन उन लोगों को शेल्टर देने के लिए कोई इंतजाम नहीं है। चाहे जाए कि हम ये एक्सपेक्ट करें कि इस तरह का कोई स्पॉट बनाया जाए, तो आप मतलब, जो है ना, ये हमारे लिए भी बहुत अच्छा एक मेरा ख्याल है कि एक वीएन की बात है कि अगर आप जैसे लोग ये एक्सप्लोर कर रहे हैं आज़ाद कश्मीर में कि वहाँ पे क्या किया जा सकता है, तो आप इसको किस नज़र से देखते हैं कि हमारे लिए हुकूमतों को चलो हम, जो है ना, एक तरफ रख लेते हैं, लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर में है, क्या किया जा सकता है जिसकी वजह से वहाँ लोगों की जिंदगी भी बेहतर हो और, जो है ना, अट्रैक्शन भी पैदा हो विजिटर्स के लिए? जी, बहुत शुक्रिया। इसमें अच्छे से मैं आपसे बताता चलूँ कि पहला आपने मेरे से कहा है कि टूरिज्म के हवाले से जो कश्मीर के अंदर अपॉर्चुनिटीज़ हैं सर, अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ ओवर देयर। आपने तो 3-4 स्पॉट्स के नाम लिए हैं। महमूद गली का आपका विज़िट हुआ होगा। महमूद गली बहुत प्यारी जगह है। इसके अलावा मंग है, बिल्कुल कश्मीर के ऑपोज़िट है, जिसपे थुरार एक गाँव है। सामने आप देखें पीसी की लोकेशन बनती है। अगर वहाँ पे भी 5 स्टार होटल बना दिया जाए, और मैं समझता हूँ कि बहुत ज्यादा इनकम जनरेट हो सकती है। इवन पीसी को उस थुरार के साथ आप कनेक्ट कर देना सर, और वो चेयर लिफ्ट या जो आजकल एक और जिप आई हुई है जो लेके जाती है, तो वो बड़ा प्यारा व्यू हो जाएगा। उसमें ये एक इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री में आपको अरबों रुपए लगाने पड़ते हैं और फिर जाके आप कमाएंगे। तो इसमें तो आपको मेरा ख्याल लाखों शायद आप लगा लें तो आपको बहुत सी अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। एक बात मुझे आपकी बहुत पसंद आई है कि आपने कहा जी हम सारा कुछ गवर्नमेंट पे थमा देते हैं या पॉलिटिशियंस पे थमा देते हैं। भाई हम खुद गलत हैं आसिफ भाई, क्योंकि हम कमजोर हैं तो हमारे पे ऐसे पॉलिटिशियन आ जाते हैं ना। जब हम मजबूत होंगे बेशक। तो पॉलिटिशियन को भी पता होगा कि मैंने यार एक बंदे का दरवाजा नॉक करना है, ये तो मेरी बोटियां तो आड़ देगा। मेरे से पूछेगा कि भाईजान हमने आपको पिछले इलेक्शन में वोट दिए तो आपने हमारे लिए क्या किया, पहले उसका जवाब दें, फिर अगला हम आपको बताएंगे कि वोट देना है या नहीं देना। तो बिल्कुल सर, आपका जो एजे के गवर्नमेंट टूरिज्म की जो गवर्नमेंट है वो काफी इनिशिएटिव्स ले भी रही है। और मुझे ये बात कहनी चाहिए आपके इस फोरम पे कि हमें प्राइवेट सेक्टर
پہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ قدم بڑھائیں, اپنی کوئی کمپنیز بنائیں مل کے, اور وہ یہاں پہ آ کے ٹورزم کے حوالے سے اپرچونیٹی جنریٹ کریں. میری خود پی ٹی ڈی سی, اے جے کے ٹورزم ہو گیا, خیبر پختونخوا گورنمنٹ ٹورزم ہو گیا, ان کے ساتھ میری کوآرڈینیشن ہے. وہ مجھے ای میلز بھی بھیجتے ہیں, اپڈیٹ بھی بھیجتے ہیں, میں آپ کو وہ شیئر بھی کر دوں گا. اس کو اویئرنیس دلانے کی ضرورت ہے آصف صاحب, خاص طور پہ کشمیر کی ایشوز کے اوپر, کہ اس کو پاکستانیوں کو ابھی نہیں پتا, تو ہم بطور پاکستانی, بطور کشمیری کس طرح الیبوریٹ کریں گے انٹرنیشنل فورم پہ. صحیح بات ہے. اور دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ دیکھیں ہمارا جو آپ کرنسی ڈفرنس دیکھیں, جو ویلیو آف ڈالر ہے, اس کو اگر آپ کنورٹ کریں تو میرا خیال ہے اگر وہاں پہ اس طرح کے اسپاٹ ہوں, اس طرح کی فیسلٹیز ہوں, آپ کو اچھا رہنے کے لیے جگہ ہو, آپ کو اچھا کھانے کے لیے ملے, آپ کو اگر کوئی فیملیز کے ساتھ جاتے ہیں تو ان کے لیے, بچوں کے لیے انٹرٹینمنٹ ہو جو ان مغربی ملکوں میں ہیں, تو یہ بہت سستا پڑتا ہے وہاں کمپیئر ٹو جیسے یہاں سے لوگ اگر جاپان میں جاتے ہیں یا یورپ میں جاتے ہیں یا جو یہ میکسیکو وغیرہ یا کیوبا وغیرہ میں جاتے ہیں, اس سے اگر کمپیئر کریں تو ہمارے وہاں پہ بہت سستا پڑ سکتا ہے اور بہت زیادہ ورائٹیز ہیں کہ آپ سر اس میں ایک چیز ایڈ اور کر دوں معذرت کے ساتھ, وہ یہ ہے کہ میں آصف صاحب کو پہلے بھی بتا رہا تھا کہ کشمیر جو ہے انتہائی سستا علاقہ ہے, اور سچی میں آپ سے بات کرنے لگا, آپ اس کو اچھا لگے یا برا لگے, یہ اس کو آپ ضرور برداشت کیجیے گا, ہمیں باہر سے ٹورسٹ نہیں چاہیے. ہمیں ہمارے پاکستان میں اتنا ٹورسٹ موجود ہے, لیکن لوگوں کو کشمیر کے ضلعوں کا نام کا نہیں پتا. میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں کہ کشمیر میں کتنے ضلع ہیں, ان میں کیا کیا اسپاٹس ہیں, اور کشمیر انتہائی سستا ہے. اگر آپ ناران کاغان یا سوات چلے جائیں وہاں پہ, تو آپ سمجھ لیں کہ جو پنجاب سے لوگ جاتے ہیں یا سندھ سے جاتے ہیں, ان کی تو چمڑی دیر دی جاتی ہے. کشمیر میں آپ چلے جائیں, آپ یقین کریں کہ میں باغ میں اسٹے میں نے کیا ہے, ٹھیک ہے, میں نے ہوٹلس کے کرائے پوچھے ہیں, آپ 1200-1500 روپے آپ کو ایک روم مل جاتا ہے. انتہائی سستا ہے سر. اب جب آپ ٹورزم کو فروغ دے رہے ہیں, اس میں آپ دیکھیں کتنے بندوں کو روزگار مل رہا ہے. صرف اویئرنیس کی ضرورت ہے, اور علاقوں کو اس کے ایکسپلور علاوہ کیسے جو کرنا ہے. جو سیکورٹی سچویشن ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کمپیئر ٹو ادر پارٹس آف پاکستان یا؟ ہاں بالکل, میں اب پولیس کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ لائیو وہ تو پروگرام ہے چلو پولیس, ہاں ٹھیک ہے, لیکن یہ ہے کہ میں خود جناب ہجیرا سے ترارکھل پیدل بھی آیا ہوں, میں نے لفٹیں بھی لی ہیں لوگوں سے جسٹ دیکھنے کے لیے کہ یا گاڑی میں نے ادھر کھڑی کر دی ہجیرا میں, تو باری سے ترارکھل میں پیدل آیا ہوں. مغرب کا ٹائم تھا, 8 بجنے والے تھے, مغرب کو میں چلا ہوں, یقین کریں وہ تقریباً 15-16 کلومیٹر کی پیدل واکنگ تھی. مجھے کسی نے کچھ نہیں کہا. انتہائی سیکیور علاقہ ہے, انتہائی سستا علاقہ ہے, انتہائی خوبصورت علاقہ ہے. جو حضرات یا جو ویورز میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں وہ آپ کے طرف سے میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں, میں ان کو سارے ٹور کی گائیڈ لائن دے دوں گا. اے جے کے گورنمنٹ ان کو یہ اپنا پلان دیتی ہے, تو آپ اس کو بالکل انجوائے کریں, دیکھیں, کشمیر کو الیبوریٹ کریں. خاص طور پہ ہماری کشمیر کاز کو الیبوریٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایک سوال آپ نے میرے سے پوچھا تھا کہ جو کنٹرول لائن پہ ہمارے کشمیری بھائی رہ رہے ہیں اور وہ جو ہے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں, یہ جو انڈیا سے شیلنگ وغیرہ آتی ہے, وہ میں نے جی عباس پور میں خود بھی دیکھا, چیری کوٹ میں بھی دیکھا, ان کا واقعی کوئی پرسان حال نہیں ہے. اس کے لیے ہمیں خاص طور پہ جو ہم لوگ ہیں اور اوورسیز ہیں, ان کو کوئی ایک ایسا فورم بنانا چاہیے, جیسے ماشاءاللہ کشمیر لنک کام کر رہا ہے, اور اس کے کچھ اسٹیٹکس لینے چاہیے, اور ان کی انڈیویجول ہماری ہیلپ کرنی چاہیے. کم از کم ان کے جو جانور جو شہید مر جاتے ہیں یا ان کے گھر ڈیمیجز ہوتے ہیں, اس کے لیے کسی فورم کی ضرورت ہے. اور میں امید ظاہر کرتا ہوں اس میں اے جے کے گورنمنٹ, پاکستان آرمی اور فلاحی تنظیمیں آگے بڑھ چڑھ کے کچھ نہ کچھ کر سکتی ہیں. لیکن یہ ذمہ داری مجھے لگتا ہے کشمیر لنک پہ ہی جائے گی الٹیمیٹلی, کیونکہ جو کشمیر لنک کام کر رہا ہے الیبوریشن کا, اس کو کچھ نہ کچھ اسٹیپ لینے چاہیے. باقی کنیکٹ پاکستان نہیں, حاضر ہے. جی ضرور انشاءاللہ کریں گے, لیکن میرا اس پہ جو ہے نا تھوڑا سا مختلف اس لیے ہے کہ یہ ایک دن کی بات نہیں ہے, یہ آل along 1947 سے لے کر آج تک جو ہے نا وہ یہ ہو رہا ہے. اور میرا خیال ہے کہ ہماری آرمی آلموسٹ جو ہے نا فرام ون اینڈ آف ایل او سی ٹو اندر اینڈ آف ایل او سی وہاں پہ موجود ہیں. اور
ये सबसे ज्यादा है। और इसके ऊपर जो है ना मेरी स्ट्रांगली रिकमेंडेशन है, रिक्वेस्ट है पाकिस्तान आर्मी से भी और जो भी इदारे हैं हुकूमती, कि जिस तरह के आपने डिजास्टर मैनेजमेंट के नाम से एक सेटअप बनाया हुआ है, उसकी कोई एक आप वहाँ शाख बना लें, कोई एक जो है ना कोई सेटअप बना लें जिसका ये काम हो कि ये जो इस तरह के लोग जो सफर हो रहे हैं तो उनको एसओएस बुनियाद पर उनको घर भी मुहैया किया जाए, शेल्टर आर्जी, खाने पीने का। और बच्चों के लिए जो है ना, चूंकि मेरे पास अभी बहुत सारी ऐसी वीडियोज हैं कि वहां पे शेलिंग हो रही है, बच्चे बेचारे जो है ना नंगे पांव और जो है ना कोई घरों के जो है ना आग में जो वो जल रहे हैं, खवातीन जो है ना वो कोई इधर भाग रही है कोई उधर भाग रही है, लेकिन वहां पे कोई इंतजाम इस तरह का नहीं है कि उनको फौरन जो है ना किसी सेफ जगह पे मुंतकिल किया जाए। इसके ऊपर हम भी इंशाल्लाह आवाज भी उठाएंगे और कोशिश करेंगे कि कोई इस तरह की कोई सेटअप हो कि उनको ये मदद फराहम की जा सके। आसिफ साहब, कश्मीर की तरक्की के बारे में आपने जिक्र किया। मैंने कोई 2 हफ्ते पहले, और आपकी नज़रों से भी गुजरा होगा और अब्बास साहब से भी मैं ये जरूर इसके ऊपर कमेंट लूंगा। आप वहाँ गए हैं, वहाँ की जो तरक्की की हालत है, उसमें अगर आप ये देखें कि जो सबसे अच्छे हॉस्पिटल हैं हमारे आज़ाद कश्मीर में वो प्राइवेट सेक्टर में बने हुए हैं, जो सबसे अच्छे स्कूल हैं वो प्राइवेट सेक्टर में बने हुए हैं। और उसी का नतीजा है कि आज़ाद कश्मीर का लिटरेसी रेट जो है इस वक्त पाकिस्तान के किसी भी और खित्ते से सबसे ज्यादा है। यानी 88 to 95% लिटरेसी रेट है हमारे आज़ाद कश्मीर का। हुकूमतों की ये सिचुएशन है कि बस जो रोड 10 साल पहले शुरू हुई थी वो आज भी शुरू है, आज भी उस पर काम हो रहा है। लेकिन जो न करने वाला काम है वो ये यूं करते हैं कि चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर को 2 हफ्ते पहले नोटिफिकेशन जारी किया कि जी 4 लाख रुपया जो उसकी सैलरी है या जो उसके अलाउंसेस वगैरह हैं, ऑन टॉप ऑफ दैट 4 लाख रुपया हम चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर को देंगे एवरी मंथ। 3,75,000 हम आईजी आज़ाद कश्मीर को देंगे। उस खित्ते में जहाँ के जो मतलब लिटरली वो अंडर फायर है, जंगी सिचुएशन है वहाँ पे। तो ये है उनकी प्रायोरिटी। और मेरा ख्याल है कि ये वहां पे जो लोग बैठे हुए हैं उनका भी काम है, जो ओवरसीज कश्मीरी हैं या पाकिस्तानी हैं उनका भी काम है, और जो आपकी तरह वहां पे बैठे हुए हैं पाकिस्तानी उनका भी काम है कि इस तरह का जो ये एक शर्मनाक अमल है, ये शर्मनाक जो ये रिसोर्सेज जाया करने वाली बात है, उसके ऊपर आवाज उठाई जाए। आसिफ साहब। थैंक यू वेरी मच शाह साहब, और शुक्रिया नासिर साहब, आपने अच्छा इसको टूरिज्म के हवाले से भी अच्छी डिस्कस किया। लेकिन ये जो सवाल है शाह साहब, माजरत के साथ इसका जवाब मैं देता हूँ, लेकिन इससे पहले लाइन ऑफ कंट्रोल की उन्होंने बात की जो आपने पहला सवाल किया। लाइन ऑफ कंट्रोल जो है ना, ये जितने भी बसने वाले लाइन ऑफ कंट्रोल के नज़दीक हमारे कश्मीरी हैं, अनफॉर्चुनेटली उनकी ज़िंदगी जो है ना वो एक बड़ी टफ सिचुएशन से गुजर रही है। और जो मतलब अभी जो सर्वे बताता है कि तकरीबन 250 से लेके 300 मतलब डेथ्स होती हैं एवरी ईयर, बारूद की नज़र होते हैं हमारे लोग, और वो मतलब लुकमा अजल बनते हैं। अब मुझे ये बताएं कि इसमें ये मेरे अजीज भी कई ऐसे हैं कि मेरे अजीज भी इसका मतलब है सफ़र हुए हैं इसकी वजह से, और ये बड़ी बदकिस्मती है। और ये क्वेश्चन आपने सरदार अतीक साहब से भी किया कि लाइन ऑफ कंट्रोल के नज़दीक देखें ये मतलब शेलिंग होती है, और ये जो दूसरा मतलब पाकिस्तान के बॉर्डर के नज़दीक वो नहीं होती लाइन ऑफ कंट्रोल जो है। ठीक है, ये मतलब एक आर्दी लाइन ऑफ कंट्रोल बनाई गई थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्होंने जो जवाब दिया मतलब वो बड़ा मतलब मायूस कुन था, इसलिए कि उन्होंने हमेशा यही कहा कि इसके इकदाम किए जाने चाहिए, बेहतर होना चाहिए। ये बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है कि बजाय आपके कुछ साल स्टेप्स होने के न होने के, आप सिर्फ इस बात पे कह रहे हैं कि आगे होना चाहिए। भाई इस वक्त तक हम ये आपसे पूछना चाहते हैं कि आपने क्या कंक्रीट स्टेप लिए हैं इसके लिए, आपने क्या एफर्ट्स की हैं कि आपने लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो हमें कोई बाहर ऐसी चीज नजर नहीं आने, वो कौन करे आगे क्या सोचते हैं आगे, कौन फ्यूचर में कौन से लोग आएंगे जो आपसे बेहतर इकदाम करेंगे।
تو یہ مطلب یہ ایک بدقسمتی ہے، اور یہ ایک بڑا آپ نے یہ ایشو جو ہے ناصر صاحب یہ آپ نے ڈسکس کیا، یہ اس پہ توجہ کا مرکوز ہے، اور ہم عالمی دنیا سے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ پلیز ہمارے لوگوں کو پروٹیکٹ کیا جائے. یہ جو لائن آف کنٹرول ہے اس کے نزدیک ہمارے لوگ انتہائی اذیت کا شکار ہے، اور کئی تو زندگیاں کھو دیتے ہیں، کئی بیچارے مطلب کسی کی ٹانگیں نہیں ہیں، کسی کے مطلب ہاتھ نہیں ہیں. تو یہ جو ایریا ہے یہ توجہ مانگتا ہے. تو دوسرے آتے ہیں دوسرے کویسچن کی طرف. شاہ صاحب آپ نے بات کی کہ ڈیولپمنٹ کی طرف، تو یہ ایسا نہیں ہے کہ مطلب ہمارے پاس بجٹ بالکل نہیں ہوتا، اور لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس سارے وسائل ہیں، محدود پیمانے پہ ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہم ان وسائل کا استعمال ایک ایفیشینٹلی نہیں کرتے. ہونا یہ چاہیے کہ جو اس وقت تک جتنے بھی ادارے بنے ہوئے ہیں ڈیولپمنٹ کے حساب سے دیکھیں، مطلب یہ میں خود جو ہے نا چونکہ گورنمنٹ لیول پہ جاب کر کے آیا ہوں، جو ہاسپٹل تعمیر کرتے ہیں، جو سڑکیں تعمیر کرتے ہیں، یہ بیسک اس وقت تک ہمارے جو لوگ ہیں، آپ یہ اس میں کوئی کہنے میں مطلب ہے کوئی امر مانے نہیں ہے، یا مطلب ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتا کہ ہمارا جو ایریا آزاد کشمیر کا، if we are sitting over here in Canada and we compare with those, it's very backward, very very backward. And I think, for example, they will take almost 500 to 1000 year, for example, to reach up to that level. So اس کے لیے جو ادارے ہیں، ان اداروں کے اندر دیکھیں، مطلب ان کے اندر کوئی ایسا سسٹم نہیں بنا. میں نے پہلے بھی بات کی، کوئی ایسے جو ڈیولپمنٹ کے ادارے ہیں ان کے لیے اکاؤنٹیبلٹی ماڈل کوئی نہیں ہے. جو لوگ پراپر سروے نہیں کرتے ہیں، وہاں پہ سروے پراپر نہیں ہوتا ہے کہ آپ ایک روڈ سڑک بنا رہے ہیں کہ وہ روڈ از اٹ سیف، اکنامیکل ہے، یہ سیف ہے، یہ مطلب کتنے مطلب میری خود مدر کی ڈیتھ جو ہے یہ روڈ ایکسیڈنٹ میں ہوئی، اور دیٹ از اونلی دا ریزن. فار ایگزامپل اگر وہاں پہ ایک سیفٹی وال ہوتی تو زندگی، تو ہم مسلمان ہیں، چلو ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جو زندگی جو ہے انسان کی جہاں پہ ختم ہونی ہے وہاں پہ ہوگی، لیکن اگر سیفٹی وال ہوتی تو ان کی زندگی بچ سکتی تھی. تو پرابلم یہ ہے کہ وہاں پہ کوئی پراپر جو ہے نا میئرز نہیں ہے کہ ہم کسی سسٹم جو ہے نا وہاں پہ بہتر فیسیلیٹیشن کر سکے. بنیادی زندگی کی جو ضروریات ہیں، جس میں پانی ہے، جس میں ایجوکیشن ہے، جس میں صحت ہے، صفائی ہے، اس سے وہ لوگ محروم ہیں. اور یہ ناصر صاحب آپ کی بات سے میں بالکل اتفاق کرتا ہوں، اس میں سارا گورنمنٹ کا قصور نہیں ہے، اس میں لوگوں کا بھی ہے کہ لوگوں کو رول پلے کرنا چاہیے کہ یہ نیشنل لیول پہ یہ کلیکٹیو ایفرٹ ہونی چاہیے. ابھی اس میں ٹورزم کے حوالے سے بالکل یہ بات درست ہے کہ ہم نے ایک کوٹلی کے نزدیک، دریا کے نزدیک انہوں نے ایک پارک بنایا. میں حیران رہ گیا کہ یار اس پارک کے اندر اتنا گند پھیلایا انہوں نے. یہ دیکھیں نا، گورنمنٹ آپ کو بنا کے دے سکتی ہے، چلو وہاں پہ انویسٹمنٹ کر سکتی ہے، ابھی یہ لوگوں کی ذمہ داری ہے فار ایگزامپل کہ وہ گاربیج بن لگا ہوا ہے تو اس میں شاپر اس میں ڈالیں، نہ کہ دریا کے کنارے پھینک دیں. وہ یہی ہے صاحب. میں وہاں پہ بنجوسا لیک جو ہے نا وہاں پہ میں گیا ہوں، 2-3 دفعہ گیا ہوں، اور وہاں پہ ٹھہرنے کا بھی اتفاق ہوا. مطلب بہت پیاری لیک ہے. اینڈ صرف پرابلم یہ ہے کہ لوگوں میں اویئرنیس اور شعور کے ساتھ ساتھ ذمہ داری کریٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ یار یہ جو ہمارے ٹورزم پلیسز ہیں یہ بھی ہماری اسی طرح ہی ہیں کہ جس طرح آپ کا اپنا گھر ہے، جس طرح آپ اپنے گھر کو صاف کرنا رکھنا پسند کرتے ہو، اگر آپ باہر کی اپنی پارکس جو ہیں، آپ کی جو ریکریشنل پلیسز ہیں، ان کو آپ پروٹیکٹ کرو گے، ان کو صاف کرو گے، آپ ادھر بیٹھتے ہو، آپ تفریح کے لیے آتے ہو، سو آپ اس کو پروٹیکٹ کرو گے تو یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. آپ نیشنل لیول پہ آپ تھنک کریں، نہ کہ انڈیویجل لیول پہ. ہم اپنا گھر تو بہت اچھا بناتے ہیں لیکن کبھی نہیں سوچتے یار کہ سڑک جو بنا رہے ہیں فار ایگزامپل اس سے ہماری سڑکیں بھی گزرتی ہیں، ادھر سے حادثات ہوتے ہیں. ہاسپٹل جو ہیں فار ایگزامپل وہاں پہ دیکھیں، وہاں پہ جو بجٹ آتے ہیں، دوائیاں جو میڈیسنز آتی ہیں، ان کا آپ کیا یوز ہوتا ہے، مطلب کس طرح. یہ ساری چیزیں امپورٹنٹ ہیں فار ایگزامپل کہ ہم اس کو ایک کلیکٹیو ایفرٹ لیں اور ایک نیشنل ذمہ داری سمجھ کے، نہ صرف گورنمنٹ پہ بلکہ اپنے انڈیویجل لیول پہ بھی ہر بندہ اپنی ذمہ داری محسوس کرے، ایک قومی سوچ رکھے. بہت زبردست بات کی آپ نے کہ ہر چیز اگر ہم گورنمنٹ کی طرف دیکھتے رہیں گے، ٹھیک ہے جو گورنمنٹ غلط کر رہی ہے اس کو آپ کریٹیسائز کریں، لیکن
एज ए सिविलाइज सिटीजन ऑफ दैट सोसाइटी, उसमें हमें हमारा जो जिम्मेदारी है एज ए इंडिविजुअल भी और एज ए फैमिलीज और एज ए कम्युनिटी, सबसे ज्यादा है कि अपना रोल प्ले करें। और जब हम अपना रोल प्ले करेंगे तो मे भी हुकूमतों को भी, और ये जो लोग पॉजिटिव रोल प्ले नहीं कर रहे हैं, उनको भी ये एहसास होगा कि हमें भी इन लोगों की तरह अपना पॉजिटिव रोल प्ले करना चाहिए। नासिर साहब, चूंकि आपका जर्नलिज्म से ताल्लुक है, तो थोड़ी सी चलो आपसे इनपुट लेते हैं पाकिस्तान की सियासत के हवाले से, कि इस वक्त जो एक वो क्या कहते हैं कि तूफान बरपा हुआ है हुकूमत की तरफ से भी और अपोजिशन की तरफ से भी। और चूंकि हम डायरेक्ट लिंक हैं पाकिस्तान के साथ, वहाँ की जो अच्छा होगा तो उसका इफेक्ट जो है ना वो हमारे कश्मीर इशू के ऊपर भी पड़ेगा, हमारी जिंदगियों के भी ऊपर पड़ेगा, जो लोग आज़ाद कश्मीर में रह रहे हैं। गलत होगा, नेगेटिव होगा तो उसका नेगेटिव असर पड़ेगा। तो आप इस सियासी हंगामा खेजी को किस नज़र से देख रहे हैं कि ये ऊंट किस करवट बैठेगा, बैठेगा भी या नहीं बैठेगा? सर, करंट सियासत के हवाले से तो सच्ची बात है, मैं डिस्कस करने के बोर्ड में नहीं हूँ, क्योंकि मुझे जी। तो कोई प्रोडक्टिविटी ना तो गवर्नमेंट की तरफ से नजर आ रही है और ना ही कोई हम्म, अपोजिशन की तरफ से नजर आ रही है। हर बंदा वेरी अपनी गुड। एक राग लाप रहा है। मुझे ये पता है कि एक गरीब बंदा जो 100 रुपए दर्जन अंडे लेता था, वो 350, 340, 320 रुपए लेने पे मजबूर है। ना तो अपोजिशन को फर्क पड़ने वाला है और ना ही गवर्नमेंट को पता है। ये वो बंदा है, अब मुझे ये बताएं, 15,000 रुपए जिसकी वेज है, उसमें उसने 4, 5, 8 हजार रुपया घर का किराया भी देना है और 3 बच्चों को भी पालना है। मुझे तो उनकी फिक्र है। मुझे सियासत से मैं समझता हूँ कि अभी ये ऑपोजिशन और गवर्नमेंट कोई प्रोडक्टिविटी अगर काम करना चाहे तो पार्लियामेंट में बैठ के बड़े मसाइल हल हो सकते हैं। जमहूरियत नाम ही पार्लियामेंट में बैठने का है, दोनों तैयार ही नहीं है बैठने के लिए। दोनों को चाहिए वो एक ऐसे सरकमस्टांसेस क्रिएट करें और डिबेट करें उसके ऊपर, और बड़ी मुस्तनद किस्म की डिबेट्स होनी चाहिए। हम्म, मैं करंट सियासत के हवाले से तो यही समझता हूँ। अदरवाइज ऑपोजिशन को अपना रोल प्ले करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। जितना मजबूत ऑपोजिशन होगी उतना ही गवर्नमेंट अच्छा काम करेगी। अगर गवर्नमेंट ने ये ठान ले ली है कि जनाब ऑपोजिशन मुझे क्रिटिसाइज कर रही है और वो उनकी जातियात का मसला है, तो ये भी कोई अच्छी बात नहीं है। आप उनकी बात तो सुने कि वो कह क्या रहे हैं। इसी तरह ऑपोजिशन को भी चाहिए कि गवर्नमेंट को टाइम दे और काम करने दें। अगर वो काम नहीं करती तो आप डेफिनेटली उनको आगे लेके जाना चाहिए। बाकी जहाँ पे आपने अपोजिशन इत्तेहाद की बात की, वो कोशिश कर रहे हैं कि गवर्नमेंट को प्रेशराइज करें। बाद लोग ये समझ रहे हैं कि वो अपने जाती मसाइल के ऊपर बात कर रहे हैं, बाद समझ रहे हैं कि वो वाकई नेशनल इश्यूज के ऊपर काम कर रहे हैं। मेरी फिर भी इस हवाले से दुआ है कि अगर वो नेशनल इश्यूज पे बात कर रहे हैं तो उनको बिल्कुल अच्छा मजबूत तरीके से करना चाहिए, और गवर्नमेंट को भी ऐसे स्टेप्स लेने चाहिए जिसमें मुल्क बेहतरी की तरफ जाए, ना कि एक दूसरे की टांग खींचनी चाहिए। मैं बिल्कुल आपकी इस बात से 100% एग्री करता हूँ कि अगर नेशनल इशू पे बात हो ना, तो मेरा ख्याल है कि ये जो आज लाहौर में जलसा हो रहा है, या लाड़काना में हो रहा है, या गलगित बल्तिस्तान में हुआ है, या गुजरांवाला में हुआ है, ये उस वक्त होना चाहिए था जब आपकी शहर एग के ऊपर मोदी ने ऐसा वार किया था जो 73 साल पहले नहीं हुआ था। और बिल्कुल। ये तो अपोजिशन की बात है। और बिल्कुल इसी तरह हुकूमत की, कि अगर आप समझते हैं कि आपने खारजा माज पे बहुत बड़ी फतह हासिल कर ली है, तो यकीन जाने कि इस वक्त आई डोंट नो कि वहाँ हुकूमती ऐवानों में बैठे हुए लोग वो किस तरह जो है ना इस चीज़ का ढिंढोरा पीट रहे हैं कि हमने कश्मीर के ऊपर जो है ना इंटरनेशनल अरीना में बहुत बड़ी फतह हासिल कर ली है। हम जो देख रहे हैं वो तो ये है कि आपके जो कल करीब 3 साथी थे वो भी आपके साथ नहीं है। और कोई मुल्क जो है वो इस तरह से इंडिया को कंडेम नहीं कर रहा है जिस तरह के, जिस मैग्नीट्यूड से वो वहाँ जुल्म सितम कर रहा है। तो आई डोंट नो कि जो है ना ये किस माइंडसेट में बैठे हुए हैं। लेकिन एनीहो, ये बदकिस्मती की बात है जो इसमें अभी। एक चीज मैं अर्शद साहब ऐड करना चाहूंगा। वो सारे व्यूअर, सारे पाकिस्तानी, सारे कश्मीरी बहन भाइयों से और जो रहने वाले हैं, हम सियासतदानों की इतनी चीजें क्यों डिस्कस करते हैं कि उसने कपड़े नहीं सही पहने, उसने तकरीर नहीं सही की, उसने हाथ में पर्ची नहीं ली, उसने पर्ची ली थी सही वो बात। भूल गया।
وہ پیچھے سے وہ گائیڈ کر رہا ہے, اور ہم یہ جو ہیں کب تک مزے لیتے رہیں گے؟ خدارا ہمیں ان ایشوز کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے جس میں سیاستدان خود مجبور ہو جائے کہ ہاں یار عوام کو اب یہ چیز پسند نہیں آ رہی, یہ چورن ہمارا اب نہیں بکے گا. ہم بالکل یہ وہ باتیں, ہمیں وہ باتیں کرنی چاہیے. سوری ٹو صحیح سے, بات. بینگ اے نیشن ہمارا کوئی ویژن نہیں ہے, ٹھیک ہے, ہم صرف مزے لیتے ہیں. نون لیگ نے یہ کیا, پی ٹی آئی نے یہ کیا, پیپلز پارٹی نے یہ کیا, اے این پی نے یہ کیا, جمعیت علماء اسلام کیا کر رہی ہے. جب ہم ایک سٹانس لے لیں اپنا شاہ صاحب آصف صاحب کہ یار ہمارا یہ مسئلہ پہلے حل کرو, اس کے بعد ہم دوسری بات کریں گے. آپ دیکھیں مسائل کیوں نہیں حل ہوں گے. کشمیر کا بھی یہی ایشو ہے کہ کشمیر میں آپ پاکستان کی اور کشمیر کی آبادی چیک کر لیں, لوگوں سے پوچھیں یار کشمیر کا ایشو ہے کیا. بہت سے لوگوں کو نہیں پتا کہ یار واقعی ایک ہم نے خواب دیکھا تھا, ہمارے لیڈران نے خواب دیکھا تھا کہ مسلمان جہاں پہ اکثریتی آبادی والا علاقہ ہے اس کو ہم آزاد کروانا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے. کشمیر پہ جو ہے شب خون مارا گیا, ٹھیک ہے, راتوں رات انہوں نے فوج بھیج دی, اور اب یہ ڈاکومنٹ کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا کہ یار ہری سنگھ نے کیا ڈاکومنٹ قائد اعظم کے ساتھ کیا, اور قائد اعظم جب سری نگر رہے آئے انہوں نے کیا کیا ایکٹیویٹیز کی. اس کی اجاگر کرنے کی ضرورت ہے سر. صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل صحیح. آصف صاحب, لاسٹ حصہ ہے ہمارا پروگرام کا, تو کیا کہیں گے آپ, خصوصاً جو ہم اوورسیز کشمیری ہیں, آئی تھنک کہ یہ ہمارے اوپر سب سے زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. یہاں مختلف لوگوں کے ساتھ, مختلف کمیونٹیز کے ساتھ, مختلف زبان بولنے والوں کے ساتھ, مختلف رنگ اور نسل کے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں. تو ہمارا میرا خیال ہے کہ یہ بہت پرائم ذمہ داری ہے کہ ان لوگوں کو بتائیں کہ جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے اس وقت, وہاں ہو کیا رہا ہے. اور بتانے کی بات یہ ہے کہ 5 اگست 2019 سے آج تک 1.5 سال کے عرصے میں وہاں پہ بچے کلسٹر بم اور پیلٹ گنز کا شکار ہیں. کوئی انٹرنیشنل میڈیا وہاں پہ الو نہیں ہے کہ وہ وہاں رپورٹنگ کر سکے انڈیپینڈنٹ. کوئی ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن, جو ایون جو انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں جتنے بھی ہیں, وہ باڈیز ہیں, ان کو انہوں نے کک آؤٹ کیا ہوا ہے. کم از کم انڈین آکوپائڈ کشمیر میں وہ الو نہیں ہے جانا. اور خواتین کی ایک سسٹمیٹک طریقے سے آبرو ریزی ہو رہی ہے, جس میں را کے ایجنٹ اور مودی کے جو بی جے پی کے جو گنڈے ہیں وہ اس میں باقاعدہ شامل ہیں. اور اس کے علاوہ جو جتنے بھی پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں وہ انڈر اریسٹ ہیں, یا تو جیلوں میں ہیں یا گھروں میں نظر بند ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا, یہ ساری میرا خیال ہے کہ بینگ کشمیری ہمیں لوگوں کو بتانے کی ہے کہ یہ ظلم ہو رہا ہے, اور اس کے اوپر انٹرنیشنل کمیونٹی کو آواز اٹھانی چاہیے. شکریہ شاہ صاحب. ناصر صاحب, میں آپ کا یہ جواب کی طرف آتا ہوں, لیکن ناصر صاحب آپ نے کہا کہ جس طرح کے لوگ سیاستدانوں کی ان باتوں پہ انگلیاں نہ کریں, کپڑے کہاں سے, یہ اسی وقت باتیں بہتر ہوتی ہیں قوموں کے اندر جب کے اندر آپ کے اندر شعور بیدار ہوتا ہے, جب آپ کی پراپر تربیت ہوتی ہے. مطلب اگر آپ کی تربیت نہیں ہوگی تو آپ ایسے ایک ماحول میں پلیں گے جہاں پہ نہ کہ آپ کی ایجوکیشن ہے, تو پھر آپ دن پورا یہی انہی چیزوں کو ڈسکس کرتے رہیں گے. مین چیز یہ ہے کہ آپ وہ دیکھیں کہ آپ کو بیسک رائٹس نہیں ہے, مطلب ہے آپ کو پینے کا صاف پانی نہیں ملتا, آپ کو اسپتال کے اندر علاج میسر نہیں ہے, تو اس پہ آپ فوکس نہیں ہے آپ کا. تو وہ کہتے ہیں کہ فلاں یہ کہہ گیا, فلاں وہ کہہ گیا. یہ کہنے سے فرق نہیں پڑتا. فرق اس سے پڑتا ہے کہ فار ایگزامپل جو سیاستدان, جو بندے آپ نے الیکٹ کیے ہیں, ڈیموکریٹک پروسیس ہے نا. تو ڈیموکریٹک پروسیس کیا ہے؟ ڈیموکریٹک پروسیس یہ ہے کہ گورنمنٹ آف دا پیپل, بائی دا پیپل اینڈ فار دا پیپل. آپ بندہ چنتے ہیں, اپنی مرضی سے چنتے ہیں, بندہ آگے جاتا ہے, ٹھیک ہے. وہ ابھی جیسے آپ ہیں اس طرح کا بندہ آپ آگے لے آتے ہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ وہ بندے نے کام نہیں کیا یا مطلب وہ چینجز نہیں آ رہی, تو یو آر ریسپانسبل فار دیٹ. تو یہ پوری جو ہے نا آپ کی قومی سطح پہ یہ کلیکٹیو جو آپ سامنے لے کے آتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر, وہ ایسے لوگ ہی ہیں جس طرح کے آپ لوگ ہیں, اسی طرح کے لوگ آپ پہ مسلط کیے جاتے ہیں. تو یہ اس میں یہ نہیں ہے کہ مطلب وہ آپ بہت اچھے تھے تو آپ برا بندہ مطلب آپ کے اوپر آگے, نہیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے چننے میں غلطی کی ہے. شاہ صاحب, میں آپ کے اس سوال کی طرف آتا ہوں. سر اس میں چننے میں نہیں,
सेलेक्ट करने में गलती हाँ सही कह सकते हैं, ये भी है, ये भी ठीक कह रहे हैं। वहां पे सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट होती है बेसिकली, ये तो इफेक्ट है जिससे कोई डिनाई नहीं कर सकता। वो सिलेक्शन की कमेटी जो है ना, हमारी क्रिकेट की सिलेक्शन कमेटी होती थी, उसके ऊपर भी हर वक्त जो है ना वो रोला गोला ही होता था कि जी ये इसको गलत सिलेक्ट कर दिया, इसको गलत। तो अब जो है ना बात ऐवान इख्तिदार तक भी पहुंच गई है कि वो सिलेक्शन भी। नहीं सर, ये चूरन खत्म होना चाहिए। मैं आपके इस चैनल और इस प्रोग्राम के तरफ से लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि टाइम बहुत ज्यादा गुजर चुका है। ये बात हकीकत है कि कौम में दिनों में नहीं बनती, सालों में नहीं बनती, सदियों में बनती है। यार बेशक हमारी कौम को, हमारे मुल्क को आजाद हुए तकरीबन सदी होने वाली है, और काइंडली जाग जाओ। और जागो इस सेंस में कि अपने हकूक की बात करो, अपनी बात मनवाओ अपनी पर्सनल कैपेसिटी में। सर मुझे एक छोटा सा सवाल है, आप दोनों भाई ओवरसीज कनाडा में बैठे हुए हैं, कि अगर एक ओवरसीज डेली का $1 भी हमारे कश्मीरी पट्टी में, बेल्ट में या उस सरहद में रहने वाले मुतासिरीन को सिर्फ $1 दे दें, यार अगर 1 लाख ओवरसीज पाकिस्तानियों ने डेली का $1 लाख बनता है। सिर्फ कमी कायद आज़म के पहले कॉल पे, इत्तेहाद पे है। उसको पकड़ लें सर, उसको पकड़ लें, उसको पकड़ लें। $1 ठीक है। लाख डेली का आपको आ रहा है 30 महीने में। अरशद साहब मुझे बताएंगे कितने $1 लाख बनते हैं सर? लॉट्स ऑफ मनी। लॉट्स ऑफ मनी बनती है। कहीं जाने की जरूरत है आपको? सही और बात है $1 जी। खर्च करने में आपको कोई प्रॉब्लम है? $30 आप महीने का खर्च कर सकते हैं। जो बंदा घंटे के $5 भी कमा रहा है, यार वो भी $30 महीने के आपको दे देगा। सिर्फ प्रॉब्लम है मेरे नेशनल विजन के ऊपर, जो मैं एक काज को लेके जा रहा हूं। हमारा नेशनल विजन नहीं है। हम जी सोचते यकसोई से नहीं सोच रहे। ये एक प्रॉब्लम है, इसको हमें हल करना चाहिए। बेशक। मैं आता हूँ सवाल आपके शाह साहब, आपके क्वेश्चन की तरफ। तो मैं समझता हूँ कि बाहर जो हम बैठे हैं ओवरसीज कश्मीरी एंड या पाकिस्तानी, हमारा तलक पाकिस्तान से भी है, वो we have a concern about the unstable, we don't like unstable पाकिस्तान। तो हमें भी एक स्टेबल पाकिस्तान चाहिए। जो सिचुएशन इस वक्त चल रही है वो मतलब फेवरेबल नहीं है, कश्मीर काज के लिए भी फेवरेबल नहीं है। तो वो जो जिस तरह मतलब आप देखें, आप शाह साहब, आपको कोई यहाँ पे इशू नहीं है, आप एक बहुत अच्छे डेवलप कंट्री में रह रहे हैं, दुनिया की तमाम आपको सहूलियात मैसर हैं, ठीक है। लेकिन आप ने इस रास्ते को चूज किया, वॉलंटियरली आप एक एफर्ट कर रहे हैं, मतलब जिसमें आपने मादरे वतन के लिए आपके अंदर एक दर्द महसूस किया जा सकता है। अगर इसी तरह सारे जो यहाँ पे हम बसने वाले हैं, अगर आप इतना हिस्सा ना डालें, इसका 20% या 10% भी डालें, तो सर्टनली जो है ना वो एक मतलब डिफरेंस ला सकते हैं। मतलब जो हमारे उधर बहन भाई जो मकबूजा कश्मीर में है इस वक्त, इंडिया की 10 लाख वहां पे फौज मुसल्लत है, और हर पहले तो कहते थे 20 घरों पे एक मतलब फौजी वहां पे मतलब तैनात है अभी। ऑक्युपाइड है। मतलब अब उससे में भी सिचुएशन ज्यादा है अभी, मतलब घर कम हो गए हैं, फौजी ज्यादा हो गए हैं। अभी 8 लोगों के ऊपर एक फौजी तैनात है, यानी 8 लोगों जी, 8 8 मिलियन लोगों पे आबादी है, बिल्कुल। 1 मिलियन फौज है। तो एक 8 बंदों के ऊपर जो है ना एक फौजी तैनात है, वेल इक्विप, पूरी तरह से मुसल्लह। सर ये तो और आप कश्मीरियों की बात कर रहे हैं, तो ये जो गुंडे बीजेपी के आए हैं, ये भी या तो आ वो गए दे हैं ना आर ऑन द नातदाद टॉप तौर ऑफ पे। दैट। जैली किस्म के डोमिसाइल बना के यहाँ पे यूनाइटेड नेशन सोया हुआ है ख्वाबे गफलत से, उसे उठ जाना चाहिए। या या दैट्स ट्रू। ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं शाह साहब। ये मैं सबको मतलब यहाँ पे एक इस प्लेटफार्म पे हमें देखें, इससे पहले भी हम देखते हैं कि जो चूंकि हम इस वक्त तक अगर पीछे हैं तो इसकी वजह यही है कि हमने कौमी सतह पे बैठ के एक कलेक्टिव एफर्ट नहीं की है। अगर हम एक उस सोच का मुजाहरा करें ना, सिर्फ कि आपने मतलब कुछ आपने मादरे वतन के लिए कुछ करना है, तो जिस तरह आप एफर्ट कर रहे हैं इस तरह अगर सारे मिलके एफर्ट करें, ये एक मीडिया के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए आप अवेयरनेस कैंपेन चला रहे हैं लोगों के, मतलब जो की स्टेक होल्डर्स हैं उनके से आपने इंटरव्यू किए हैं, और यू हैव गॉट देयर व्यूज दैट व्हाट डू दे थिंक अबाउट देयर मदरलैंड। सो जो दूसरे लोग हैं यहाँ पे, मतलब अक्सरियत जो बैरून मुल्क लोगों की आती है वो ऐसे लोगों की आती है जो हाईली क्वालिफाइड होते हैं, दे आर नॉलेजेबल पीपल।
And certainly, if they think about their motherland, certainly they can make a difference. They can collect something, for example, revenue also, to make changes for their country. And जो line of control में बसने वाले जो लोग हैं, उनकी जिंदगियों के अंदर बेहतरी लाई जा सकती है. मतलब अपनी तरफ से कोई एनजीओ का मतलब वो इनेकाद कर सकते हैं, उसको बिल्ट अप कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं. और एनजीओ जो है वो अगर वो एक हकीकी मानू में मतलब अपने मुल्क की खिदमत करना चाहते हैं, तो वो इस बेस पे ऐसे इकट्ठे होके वो एक कर सकते हैं एफर्ट. लेकिन इसमें हमको अपने जाती मफादात जो है इनसे बाहर निकलना पड़ेगा. जाती मफादात की अगर सोच होगी तो फिर वो उसी तरह गया जिस तरह के आज 70 ईयर्स गुजर गए हैं, तो मतलब हम सफर कर रहे हैं. और ये बात सही है कि जो कुर्बानियां इस वक्त तक मौजूदा कश्मीर के मतलब कश्मीरियों ने दी हैं, वो हम लोगों ने नहीं दी हैं. हमारे पे ना तो उस तरह की कदम थी, ना उस तरह के हमारे लिए मसाइल हैं. हम तो आज़ाद रहे हैं यहाँ पे, एक ज़हनी तौर पे भी, फिक्री तौर पे भी. लेकिन हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी कि हम भी मतलब उनके कार खैर में, उनके जो एक स्ट्रगल है उसमें ये हिस्सा डालते. लेकिन बिल्कुल सही कहा आपने. नासिर साहब, लास्ट आपका मैं कमेंट भी लूंगा, लेकिन इसके ऊपर मैं बिल्कुल आपके साथ एग्री करता हूं कि आई थिंक कि हमें जब हमें ये क्रिस्टल क्लियर पता लग गया है कि ख्वाह वो ए पार्टी हो या बी पार्टी हो या हुकूमत हो, उनका ना तो कोई विजन है और ना ही एंड ऑफ द डे उनका कोई ऐसा एजेंडा है जिससे कि मेरी किसी जाती जिंदगी में कोई फर्क पड़ सकता है, कोई बेहतरी आ सकती है, या ना मुल्क के लिए कोई इस वक्त हमें नजर आ रहा है. जब डाउन द ग्राउंड अगर हमने देखा कि कोई बेहतर लीडर है या कोई पार्टी है, तो फिर उसको आप जो है ना सुबह और शाम की बुनियाद पर डिस्कस करें. लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है, मेरा ख्याल है कि आप जैसा विजन रखने वाले लोगों को सामने आके पाकिस्तान में क्या अच्छा हो रहा है, पाकिस्तान में क्या अच्छा हो सकता है, आज़ाद कश्मीर में क्या बेहतरी लाई जा सकती है, वहाँ के जो रिसोर्सेज हैं, वहाँ की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उन लोगों को सर जोड़ के बैठना चाहिए. ख्वाह वो कनाडा में है, ख्वाह वो यूरोप में है, अमेरिका में है, मिडल ईस्ट में है, या वहाँ कश्मीर में है. तो आई रियली अप्रिशिएट कि आपका जो विजन है इट्स वेरी पॉजिटिव, और जो है ना सेंसिबल चीज जो है इस वक्त करने वाली वो यही है. क्या कहेंगे लास्ट में आप? सर, इसमें बहुत सी चीजें हो सकती हैं जिसमें कश्मीर लिंक आपका जो प्रोग्राम है एक वाइटल रोल प्ले कर रहा है कश्मीर की इम्पोर्टेंस को एलेबोरेट करने के लिए. देखिए, मैं जब इस्लामाबाद में था तो इस्लामाबाद में इंटरनेशनल एक मेला लगता है ओवरसीज पाकिस्तान, अपना इनका फॉरेन ऑफिस वालों का. ठीक है, खवातीन उनकी एक मेला लगाती हैं, उसमें तमाम एम्बेसीज की पार्टिसिपेशन होती हैं और वो स्टॉल लगते हैं, और वो जो पैसे इनकम आती है वो गरीबों में तकसीम कर दी जाती है किसी ना किसी रूट कास्ट के ऊपर. हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी है कि हम हर साल 6 महीने बाद आपके कश्मीर में टूरिज्म के हवाले से एक मेला ऑर्गेनाइज करते हैं. उसकी जितनी भी इनकम आएगी हम उन सारे कश्मीरी बहन भाइयों को देंगे जो कि मुतासर हुए जंगों से. अगर उसमें भी हमें पैसे ज्यादा बच देते हैं तो हम किसी चैनल के थ्रू जो जम्मू कश्मीर में लोग मुतासर हैं उनकी भी हम इस तरह हेल्प कर सकते हैं. और बहुत से काम किए जा सकते हैं, लेकिन बी पॉजिटिव रह के, ये पॉजिटिव होके रहेंगे. जैसे मैंने आपको एक आइडिया दिया कि हर ओवरसीज 1 लाख ओवरसीज, सिर्फ 1 लाख, ज्यादा नहीं, डेली का $1 यार दे दे. लेकिन मसला ये है कि उसको कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे और कौन सी ऑर्गेनाइजेशन को करेगी, ये भी एक प्रॉब्लम है. वो बैठ के चीजों को सटन डाउन किया जा सकता है. और मेले की बात, इसको आपने बिल्कुल सीरियस लेना है, मैं आपके साथ हूँ. वहां पे टूरिज्म को भी फरोग मिलेगा और प्लस उससे जो इनकम जनरेट होगी वो हम अपने कश्मीरी ऐसे मुतासर जो बहन भाई हैं उनको भी हम सपोर्ट करेंगे. सही, बहुत जबरदस्त जी, बहुत शुक्रिया. नासिर साहब आपका भी, आसिफ साहब आपका भी बड़ी जबरदस्त, बड़ी कंस्ट्रक्टिव और बड़ी पॉजिटिव आपने अपने व्यूज शेयर किए हमारे साथ, हमारे व्यूअर्स के साथ. और इंशाल्लाह हम इस सिलसिले को जारी रखेंगे. एक दफा फिर एंड पे कि अपने कश्मीरी मजलूम बहन भाई जो इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में जुल्म सितम का शिकार हैं उनको ना भूलिएगा. बहुत शुक्रिया. थैंक यू. इंशाल्लाह. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच. अल्लाह हाफिज.